सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। गया बड़ी माजरत के साथ आप मिलते कहीं और नहीं हो, इसलिए माइक पर ही बोलना पड़ता है। जैसा मरीज वैसी दवा। मुझे तो शर्म भी आती है, अजियत भी होती है, मगर क्या करें, अपनी जिम्मेदारी पूरी भी करना है। आँख हराम में इतनी मुब्तला हो गई कि आज कितने जवान हैं जिनके मोबाइल हराम फिल्मों से महफूज है, गंदी पिक्चरों से महफूज है। अल्लाह अकबर। मैं सोचता हूँ या अल्लाह, क्या ये कौम है, और वो भी ज़िना की फिल्में। अल्लाह अकबर। ज़िना का लफ्ज़ सुनकर ईमान वालों के कलेजे कांपते थे, उनके रोंगटे खड़े हो जाते थे। क्या हो गया इस कौम को? इस कौम के जवान ज़िना की फिल्में देख रहे हैं और वो सोचते हैं कि क्या है। सोचो, ज़िना की फिल्में देखते देखते आंखें बंद होती है, नींद आती है। अल्लाह अकबर। आइए एक कॉल सुन लें। किसका? सैयदना सलमान फारसी का। गौर से सुने, हो सके तो दिल पे नक्श करें। अल्लाह अकबर। सैयदना सलमान फारसी कहते हैं, और ये सलमान फारसी कौन है पता है? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है। ज़रा हदीस के तेवर पर नज़र करना। अज़मत बयान करने के लिए हुजूर अलैहिस्सलाम, क्या शान बयान करने का अंदाज़ है। फरमाया, मेरे अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया कि महबूब, मैं 4 लोगों से मोहब्बत करता हूं, तू भी उन 4 से मोहब्बत किया कर। महबूब खुदा को कहा जा रहा है, मैं जिन 4 से मोहब्बत करता हूं, तू भी उन 4 से मोहब्बत किया कर। मैंने पूछा, अल्लाह वो 4 कौन है जिससे तू मोहब्बत करता है, मैं भी मोहब्बत करूं? तो अल्लाह ने फरमाया, उनमें से एक सलमान फारसी है। सलमान से मैं मोहब्बत करता हूं, तुम भी मोहब्बत किया करो। दूसरा अली इब्ने अबू तालिब है, अली से मैं मोहब्बत करता हूं, तुम भी मोहब्बत किया करो। तीसरा मिक़दाद है, मैं उससे मोहब्बत करता हूं, तुम भी किया करो। चौथा अबू ज़र ग़िफ़ारी है, मैं उनसे मोहब्बत करता हूं, तुम भी किया करो। अलग अलग अंदाज में अलग अलग सहाबा की अज़मत को बयान किया गया। अंदाज़ा फरमाए, हुजूर के सदक़े सब महबूब है, लेकिन इनकी अज़मत को हुजूर ही के ज़रिए उजागर किया जा रहा है। सोचो, जिनको अल्लाह अपने महबूब को कहे कि महबूब आप इनसे मोहब्बत करें, वो क्या हस्तियां होगी। बल्कि एक हदीस पाक ये भी है कि जन्नत 3 लोगों की मुश्ताक है, जन्नत को 3 लोगों का इश्तियाक का इंतजार है। उनमें से एक अबू ज़र है, एक सलमान फारसी है, और एक अली इब्ने अबू तालिब है। हदीस पाक में अलग अलग अंदाज में बात आई है। और ये सलमान कौन है? खून के एतबार से, खून के एतबार से इनका रसूलुल्लाह से कोई रिश्ता नहीं। हुजूर न थी, चंद मखसूस लोग थे जिनको सैयदा के दरवाजे तक जाने की इजाजत थी। उनमें से उन खुशनसीबों में एक सैयदना सलमान फारसी भी थे जिनको बार बार सैयदा के घर जाने की इजाजत दी जाती। ये वो सलमान फारसी है। और आका फरमाते, सलमान का ज़ुहद सबके ज़ुहद से बढ़कर है। अगर सलमान फारसी पर गुफ्तगू हो तो इसी पर बात मुकम्मल हो, लेकिन मेरा उन्वान वो नहीं, वरना मुंतज़मीन जो है वो ये तसव्वुर करेंगे कि कहीं उन्वान कुछ दिया था, बात कुछ हो गई। मगर एक बात बता दूं, सैयदना सलमान फारसी, आप ज़ुहद की इंतहा लगा लें, आदमी कितना जाहिद हो सकता है। जाहिद मतलब कितना परहेजगार हो सकता है। मेरे भाई, मोहल्ले का कारपोरेटर जो बनता है, रायचूर की बात नहीं कर रहा हूं, दुनिया भर की, जो मोहल्ले का सिर्फ कारपोरेटर बन जाए ना, तो उसका घर साल भर में बदल जाता है। उसका घर साल भर में बदल गाड़ी उसकी साल भर में बदल जाती है, लिबास उसका साल भर में बदल जाता है। ये मोहल्ले का, छोटे से मोहल्ले का कारपोरेटर है जिसकी तनख्वाह लीगली तौर पर चंद 1000 रुपए होती है, मगर ये मेरे नबी के सहाबी सलमान फारसी, सलमान मोहम्मदी है। पूरे इराक का गवर्नर बनाया गया, इराक का, लेकिन सलमान फारसी का खुद का घर भी नहीं था, एक छत के नीचे भी नहीं रहते थे, बगैर छत के एक दरख्त के नीचे रहा करते थे। इराक में मदाइन के अंदर वो पहला और आखिरी गवर्नर है जो छत के बगैर जिंदगी गुजार गया। अंदाजा फरमाए, जो छत के बगैर जिंदगी गुजार गया उसे सलमान फारसी कहते हैं। सोचो, ऐसे जाहिदों को जिसने तैयार किया हो, उस मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के
جلوے کا عالم کیا ہوگا، اس حضور کی عظمت کا عالم کیا ہوگا، ان کی بزرگی کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ کا کبھی توفیق دے تو سیدنا سلمان فارسی پر گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن بات اتنی عرض کرنے چلا تھا، وہ سلمان فارسی جس نے عراق کا گورنر بننے کے بعد بھی صرف ایک درخت کے نیچے زندگی گزاری، اور تہبند ہوتی تھی، تہبند لنگی جس کو آپ کہتے ہیں، اوپر کپڑا بھی کبھی ہوتا تھا کبھی نہیں ہوتا۔ یہ گورنر ہے پورے عراق کا۔ سوچو زہد کی کبھی لا سکتے ہو مثال؟ لوگوں نے عمارتوں میں عجائب بنائے، بولے یہ فلاں ملک میں عجوبہ، یہ فلاں ملک میں، یہ فلاں ملک میں، اور دنیا کے کتنے عجوبے؟ کتنے؟ 7 عجوبے دنیا کے۔ کہا ان عمارتوں جیسی کوئی نہیں ہو سکتی۔ میں نے کہا لوگوں نے عمارتیں عجوبے کے طور پہ بنائے ہیں، رسول اللہ نے عجائب کے طور پہ افراد بنائے۔ ہاں، اب ان عمارتوں کی طرح کوئی عمارتیں تو بن سکتی ہے، لیکن وہ عجائب جو شخصیات کی شکل میں مصطفیٰ جان رحمت نے پیش کیے تھے، آج بھی آسمان ان کو تک رہا ہے۔ اور میں کہتا ہوں اگر صحابہ کے جانے کے بعد دنیا میں بارش ہو رہی ہے تو میری عقیدت یہ کہتی ہے کہ شاید انہی کو یاد کر کے روتا ہوگا تبھی باران رحمت کا نزول ہوتا ہوگا، ورنہ ایسی ہستیاں کہاں ہیں؟ ہستیاں ایسی کہاں ہیں؟ خدا کے رسول نے ان کو کیا قرآن میں ڈھال دیا تھا کہ قرآن کا ترجمہ کسی زبان میں ہو نہ ہو، اگر صحابی پہنچ جائے تو لوگ قرآن کی تفسیر آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ زہد کیا ہے، تقوی کیا ہے، علم کیا ہے، عشق کیا ہے، تجارت کیا ہے، ازدواجی زندگی کیا ہے، معیشت کیا ہے، معاشرہ کیا ہے، حضور علیہ السلام نے قرآن میں ڈھال دیا تھا، اور اب قیامت تک ان جیسی ہستیاں زمین پہ کبھی نظر نہیں آ سکتی۔ وہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، سن لیں بالخصوص میرے وہ نوجوان بھائی جو لوگ گندی چیزیں اور حرام چیزیں دیکھتے ہیں، زنا کی فلمیں دیکھتے، فرماتے ہیں حضرت سلمان فارسی کہ میں اتنا تو برداشت کر سکتا ہوں کہ مجھے مارا جائے پھر زندہ کیا جائے، پھر مارا جائے پھر زندہ کیا جائے، پھر مارا جائے پھر زندہ۔ 3 بار موت کی تکلیف اٹھانا میرے لیے آسان ہے۔ ذرا ان کے جملے پہ غور کر لیں، میری بہنوں کی بھی توجہ۔ سلمان فارسی سرکار فرماتے ہیں کہ 3 مرتبہ موت کی تکلیف میں اٹھا سکتا ہوں، یعنی مر کے زندہ ہو سکتا ہوں۔ اور ایک بار موت کی تکلیف کیا ہے پتہ ہے؟ انسان کو تلوار کی 313 ضربیں ایک ساتھ لگائی جائے تو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی تکلیف انسان کو مرتے وقت ہوتی ہے۔ زمین اور آسمان کو انسان کے سینے پہ لپیٹ کے رکھ دیا جائے تو اتنا بوجھ نہیں ہوتا جتنا موت کا بوجھ انسان محسوس کرتا ہے۔ انسان سوئی کے ناکے سے سانس لے تو کیا کیفیت ہوتی ہے، اس سے زیادہ مرتے وقت انسان کا دم گھٹتا ہے۔ اب سن لو، اپنی راتوں کو رنگین کرنے والے خدا کے لیے اپنے حال پہ رحم کر لیں۔ یہ دنیا میں مکر فریب کا شکار ہونے والے، شیطان کے ہاتھوں کٹ پتلی بننے والے، جوانی کو داؤں پہ لگانے والے، جوانی کی راتوں میں پاپ کرنے والے، ذرا توجہ سے دھیان سے سن لیں، اللہ دور نہیں ہے، اللہ شیخ سے زیادہ قریب ہے، وہ ہم سے غافل نہیں ہے، وہ غافل ہونے سے پاک ہے۔ سنتم ولا نوم، اس کو کبھی اونگ نہیں آتی، اس کو کبھی نیند نہیں آتی، وہ اس کی شان ہے۔ ان اللہ کان علیکم رقیبا، وہ تم پر کڑی نگرانی کر رہا ہے۔ سب کی نظروں سے چھپ سکتے ہو، رب کی نظروں سے نہیں چھپ سکتے، اور اس کی شان یہ ہے، شان غیرت یہ ہے، ان عذاب ربک لواقع، اور بے شک تیرے رب کا عذاب واقع ہو کر رہے گا۔ ما لہو من دافع، جب وہ عذاب دینے کا فیصلہ کر لے تو اللہ کے عذاب سے تجھے کوئی نہیں بچا سکتا۔ مقرب سے مقرب بندہ بھی اگر دعا کر دے اور وہ فیصلہ کر لے تو اللہ اس مقرب بندے سے کہہ دیتا ہے تو نے دعا نہیں کرنا،
تو میرا محبوب بندہ ہے، تو نے میں فیصلہ کر چکا۔ وہ اے شان کما، کیا غیور اور غیرت والا ہے۔ قرآن اٹھا کے پڑھ لیں، قرآن، اللہ کی کتاب پڑھ لو۔ جس وقت لوط علیہ السلام کی قوم پر اللہ نے عذاب نازل کرنے کا فیصلہ کر لیا، بڑے نرم دل پیغمبر حضرت ابراہیم خلیل کو پتہ چلا کہ لوط کی قوم پہ عذاب آنے والا ہے، لوط میرا بھتیجا ہے، ہاتھ اٹھا کر عرض کی مولا تو نے اپنا خلیل بنایا ہے، قوم لوط کو عذاب سے بچا لے۔ تو جواب آتا ہے، اس کا مفہوم پیش کر رہا ہوں، میرے خلیل تو میرا چہیتا اور پیارا ہے، تیری دعا تو قبول ہے، مگر ان کے لیے دعا نہ کرنا کیونکہ میں عذاب نازل کرنے کا فیصلہ کر چکا ہوں، اور جب میں فیصلہ کر لیتا ہوں تو پھر اس کا فیصلہ ہے۔ لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کا فیصلہ نہیں بدلتا، اللہ کے کلمات نہیں بدلتے۔ اللہ اکبر۔ اور پھر عذاب کی شان کا اللہ اکبر، خود ارشاد فرماتا ہے ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے، جس کی بھی پکڑ کرتا ہے بہت سختی سے کرتا ہے اور عبرت کے قابل بنا دیتا ہے۔ یاد رکھنا، اگر چھوٹ دے رہا ہے، اگر ڈھیل دے رہا ہے تو اس کو غافل مت سمجھنا، اس کو کمزور مت سمجھنا۔ جو اپنی جوانی میں آوارگی اور عیاشی کرتے ہیں، اتنا دردناک بڑھاپا مسلط کرتا ہے کہ انسان بھیک مانگتا ہے تو اس کو بھیک بھی نصیب نہیں ہوتی۔ سید الطائفہ حضرت سیدنا جنید بغدادی بازار میں گئے ہیں اور دیکھا کہ ایک بڈھا بھیک مانگ رہا ہے، کوئی اس کے کٹورے میں بھیک بھی نہیں ڈالتا، تو لوگوں نے کہا مرشد بغداد والے اتنے سخت دل ہو گئے کہ ایک بڈھے کے کٹورے میں بھیک بھی نہیں ڈالتے۔ تو حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں جا کے تحقیق کر لو، اس نے جوانی میں بڑے پاپ کیے ہوں گے، اس نے جوانی میں بڑے جرائم کیے ہوں گے، اس نے جوانی میں بہت گل کھلائے ہوں گے، اس لیے اللہ نے اس کو اتنا عبرتناک بڑھاپا دیا۔ اے میری قوم کے جوانوں، کیا سمجھ رکھا ہے؟ تو وہ بات پوری کر دوں، سرکار سلمان فارسی کہتے ہیں 3 مرتبہ مر کے زندہ کیا جانا، وہ تکلیف تو اٹھا سکتا ہوں، مگر 1 مرتبہ کسی کی شرمگاہ دیکھ لوں، یہ مجھ سے برداشت نہیں ہو سکتا، کیونکہ 3 مرتبہ مرنے میں جو تکلیف ہے، توجہ ہے، 3 مرتبہ مرنے میں جو تکلیف ہے وہ آسان ہے، لیکن ایک بار زندگی میں اگر جان بوجھ کے کسی کی شرمگاہ دیکھ لیا، کسی کو دکھا دی، تو وہ عذاب اتنا بڑا ہے کہ 3 بار موت کی تکلیف تو سہی جا سکتی ہے، مگر ایک بار کسی کو ننگا دیکھنے پہ جو عذاب ملے گا یا خود ننگا ہونے پہ جو عذاب ملے گا وہ تکلیف نہیں سہی جا سکتی۔ کون کہہ رہا ہے؟ یہ حضرت سلمان فارسی کہہ رہے ہیں۔ اب مجھے بتاؤ، ایک بار کسی کی شرمگاہ دیکھنے پر یہ عذاب ہے، تو جو راتوں کو زنا دیکھتے ہیں ان کے لیے کیا عذاب ہے؟ اور یہی زنا کی فلمیں میری قوم کے جوانوں کی جوانی کو آگ لگا رہی ہے۔ 16 سال اور 17 سال کی عمر میں پہنچ کر وہ کچھ کر لیتے ہیں جو 35-40 سال کی عمر میں پہنچ کر بھی کرنے کا تصور نہیں تھا۔ آج جوانیاں لٹ رہی ہے، جوانیاں برباد ہو رہی ہے۔ آج شریف ماں باپ سکون سے نہیں سو پا رہے، ہر ماں باپ کی تڑپ ہے یہ، میرا بچہ کہاں ہوگا، میری بچی کہاں ہوگی۔ اور جو ماں باپ سکون سے سو رہے ہیں کہ میرا بچہ تو بگڑ ہی نہیں سکتا، ان کو یہ بات کا احساس نہیں کہ جب نوح علیہ السلام کا بیٹا بگڑ گیا تو کون سی کھیت کی مولی ہے، آپ کہاں ہو؟ اللہ اکبر۔ نوح علیہ السلام کے دور میں یہ فلمیں تو نہیں تھی، یہ آوارگی تو نہیں تھی، یہ گندی تو چیزیں تو نہیں تھی، پھر بھی نبی کا بیٹا کیوں بگڑا پتہ ہے؟ نبی کا بیٹا، نبی کے قوم کے اندر کچھ بگڑے ہوئے لوگ تھے، صرف ان کے ساتھ بیٹھے بیٹھے وہ بگڑ گیا، نبی کا باغی ہو گیا۔ قرآن نے اس کے بارے میں کہا لیس من اہلک، اب یہ آپ کی آل سے نہ رہا، اور پھر کا اس کا عمل اچھا نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ غور فرمائیں، جو ماں باپ سکون سے کی سانس لے رہے ہیں، مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ آخر انہوں نے کون سی میں
पी है और कौन सी गारंटी लाई है। अल्लाह अकबर, अलियाज़ु बिल्लाह। अरे जब हजरत साद इब्न अबी वक़ास, जन्नती सहाबी का बेटा साद इब्न अबी वक़ास, अशरा मुबश्शरा में शामिल साद इब्न अबी वक़ास का बेटा बिगड़ गया, हजरत सैयदना अमीर मुआविया का बेटा बिगड़ गया, अंदाजा फरमाए कैसे मुकद्दस लोगों की औलादें बिगड़ी। हम लोग सुकून से, उस दौर में तो लोग इतने गुनाह के मामले के अंदर तरक्की याफ्ता तो नहीं थे। उस दौर तो ये तो सोबतें थी, गंदगी। आज क्या है? मैं उन लोगों को जो बिगड़े हुए उनको कम मुजरिम नहीं बता रहा हूं, लेकिन एक बात कहता हूं कि वो उस वक्त लोग जिना कर सकते थे, जिना देखने का मिजाज तो न था। आज कितनी गंदी फिल्में हैं और ये गंदी फिल्में कितने गुनाहों की तरफ ले जा रही है। एक गुनाह तो ये है कि नौजवान अपने हाथों से अपनी जवानी को ज़ाय करते, बाद में शादी के काबिल नहीं रह जाते, पागल भी हो जाते हैं, फांसी भी लेते हैं, इसलिए कि जब जवानी को हाथों से ज़ाय करें, अपने हाथों से मुश्तजनी करें, उसके बारे में अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो हाथों से जवानी को ज़ाय करेंगे क़यामत के दिन उनके हाथ हामला होंगे, हमल से, और उनके बारे में कहा जाएगा ये वो जालिम लोग हैं जिन्होंने अपने हाथों से अपनी जवानियों को ज़ाय किया। बहुत हयाती है, लेकिन करें क्या? जिस वक्त किसी के घर में आग लगी हो और सरमाया जल रहा हो तो इंसान आवाज की खूबसूरती देखेगा या चीख कर लोगों को बचाने की कोशिश करे? उस वक्त तो उसने चीख नहीं है। एक घर जले तो इंसान चीखता है, यहां तो पूरा माशरा जल रहा है, कौम का हर जवान जल रहा है। वो जवान जिसको डॉक्टर इकबाल ने कभी औकाब कहा था, वो जवान जिसे कौम का सरमाया कहा, वो जवान, हाँ, वो मेरी कौम का जवान था, वो मेरी कौम का जवान था, मुसलमानों का जवान, जिसने अंदलूस के साहिल पे कश्तियां जलाई थी। वो हौसला था तुम्हारे अंदर, पाप और जराइम में डूब करके बुज़दिल बनने वाले जवानों। अल्लाह करे मेरी आवाज सिर्फ रायचूर तक महदूद न रहते हुए शर्क गर्ब के हर जवान के कान तक पहुंचे। ओ बुज़दिलो, साए से डरने वालों, मौत के नाम से घबराने वालों, पापी हुए, मुजरिम हुए, जराइम पेशा हुए, इसलिए तुम बुज़दिल हो गए। तुम ही थे, तुमने अंदलूस के साहिल पे कश्तियां जलाई थी, और जब जलती हुई कश्तियों के बारे में अमीर काफिला से पूछा गया था कि हमने कश्तियां क्यों जला दी, तो यकीन के उस अजीम अल्लाह अकबर दाई ने अपने बुजुर्गों पे यकीन करते हुए और अपने अल्लाह खुदा वहदहू ला शरीक पे यकीन करते हुए उसने कहा था या तो यहां पर हमारी कब्रें बनेगी या तो हम अंदलूस पर इस्लाम का परचम लहरा देंगे। कश्तियां इसलिए जलाई है कि शऊर से ये बात निकल जाए कि हमें खाली घर लौटना है, हम लौट कर नहीं जाएंगे, या तो इस्लाम को फैला देंगे या तो इसी जमीन पे मर के दफन हो जाएंगे। ये यकीन था उनकी जिंदगियों के अंदर। तुम ही थे मेरी कौम के जवानों जिन्होंने यूरोप के कलीसाओं को अजान से गूंज दिया था। तुम ही थे अफ्रीका के सहराओं के अंदर तुमने अजानें पड़ी थी। तुम ही थे बहरे जुल्मात में तुमने घोड़े दौड़ाए थे, और कहने वाले को तारीख बताते हुए कहने पे मजबूर होना पड़ा था। दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में और अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, दश्त तो दश्त है, दरिया बिना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। अब तुम क्या यूरोप के कलीसाओं में अजान पढ़ोगे? जो अपने बच्चे के कान में अजान पढ़ने की हैसियत नहीं रखता, वो यूरोप के कलीसाओं में क्या अजान पढ़ेगा? जो अपने बाप का जनाजा पढ़ने की औकात नहीं रखता, वो बहरे जुल्मात में घोड़े क्या दौड़ाएगा? इसीलिए पैदा हुए थे कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ के इस्लाम को बदनाम करोगे, जिना के अड्डों पे जाओगे। बड़ी माजरत के साथ कोसने नहीं आया, बद्दुआ देने नहीं आया, बांगे देरा के तौर पे तुम्हें बेदार करने आया हूं। बांगे देरा कहते हैं जब मुसाफिर मंजिल से बेखबर होके सो जाते हैं तो कोई आके घंटी बजा के कहता है सोने के लिए नहीं आए हो, मंजिल की तरफ उठ करके चलो, उसी को बांगे देरा कहते हैं। तो बांगे देरा के तौर पे कोई घंटी दे रहा है, सोने वालों उठो। और मेरे इमाम ने यूं कहा था, सूना जंगल रात अंधेरी छाई बदली
भी काली है। सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। सोना बन है, सोना पास है, सोना ज़हर उठ प्यारे, तेरी गठरी ताकी है और तूने नींद निकाली है। नहीं नहीं मुसलमानों, हम जिना के लिए नहीं है। कौवे गलाजत खाते, कौवे गंदगी कौवे खाते। कौवों को गंदगी में मुंह डालते देखकर उकाब कभी गंदगी नहीं खाता। उकाब को पता है कि मेरी ग़िज़ा गंदगी नहीं है। अगर तुम दूसरों के देखा देखी जिना कर रहे हो, तुम मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के उकाब हो, तुम मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के शाहीन हो, तुम मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाहु अकबर असीम सहराए पाक के ईगल हो। तुम्हें अपनी अजमत का अंदाजा करना चाहिए। हैरत है, एक तो जवानी इस तरह ज़ाय कर रहे हैं, दूसरे गंदी फिल्में देख के ज़िना कर रहे हैं।